افسیوں کے خط کی اسٹڈی کریں گے۔ اس خط میں مکاشفہ ہے خداوند کی نجات کا، جو اس نے ہمیں مسیح میں بخش رکھی ہے۔ اس خط میں تعلیم اپنی بلندیوں کو چھو رہی ہے، بالکل اسی طرح جس طرح یوحنا کی انجیل ہے، رومیوں کا خط ہے، عبرانیوں کے نام خط ہے۔ یہ خطوط بھی تعلیمی ہیں۔ افسیوں کا خط بھی اسی طرح سسٹمیٹک اور تعلیمی ہے۔ اس کو اگر اس تعلیم کی روشنی ایماندار کو مل جائے تو وہ مضبوط ہو جاتا ہے، وہ شکست نہیں کھاتا نہ گرتا ہے۔ اس کو پریزن اپیسل بھی کہتے ہیں، یعنی وہ خط جو پولس رسول نے قید میں سے لکھا۔ اور ان خطوط میں جو قید سے لکھے گئے، فلپیوں کا خط ہے، کلوسیوں کا خط ہے، فلیمون کا خط ہے، یہ بھی پولس نے اسی جگہ سے، روم سے، جب اس کی پہلی امپریزنمنٹ یا قید تھی، اعمال کی کتاب 28 باب اس کی آخری آیات میں 16ویں آیت سے ہم پڑھ سکتے ہیں، جب پولس ایک قیدی کی حیثیت سے روم میں پہنچا، اس کو نظر بند کر دیا گیا۔ وہ کرایہ ادا کرتا تھا اس گھر کا، اور وہاں لکھا ہے کہ جو اس کے پاس آتے تھے ان سب سے وہ ملتا رہا، اور کمال دلیری سے، بغیر روک ٹوک، خدا کی بادشاہی کی منادی کرتا اور خداوند یسوع کی باتیں سکھاتا رہا۔ تو افسیوں کا خط پولس نے قید سے لکھا، جس کا ذکر وہ اسی خط میں 3 دفعہ کرتا بھی ہے۔ پہلا ذکر اس کی قید کا افسیوں 3 باب اس کی پہلی آیت میں ہے کہ میں پولس جو غیر قوم والوں کی خاطر مسیح یسوع کا قیدی ہوں۔ دوسرا ذکر افسیوں 4 باب اس کی پہلی آیت میں، پس میں جو خداوند میں قیدی ہوں۔ تیسری بار افسیوں 6 باب اس کی 4 آیت، جہاں پر لکھا ہوا ہے کہ میں زنجیر سے جکڑا ہوا ایلچی ہوں۔ یہ 4 آیت نہیں، 20ویں آیت ہے۔ تو 3 دفعہ پولس نے لکھا کہ یہ خط قید میں سے بھیجا جا رہا ہے، اور تخکس اس کا ہم خدمت، جس کا ذکر اس نے 6 باب میں خود کیا، جو پیارا بھائی 21 آیت 6 باب کی، خداوند میں دیانتدار اور خادم ہے، تمہیں سب باتیں بتا دے گا تاکہ تم بھی میرے حال سے واقف ہو جاؤ کہ میں کس طرح رہتا ہوں۔ اس کو میں نے تمہارے پاس اسی واسطے بھیجا ہے، اس خط کے ساتھ بھیجا، اور کلسیوں کا خط بھی اسی شخص کے ہاتھ بھیجا۔ اگر آپ 4 باب 7ویں سے 9ویں آیت کلسیوں میں بھی پڑھیں تو بالکل یہی لفظ ہے۔ تو یہ وہ شخص ہے جو یہ خط لے کر افسس میں چلا گیا، اور اس نے یہ خط 60 سے 62 پہلی صدی میں ان تاریخوں کے دوران یہ لکھے ہیں
कैदी के अलावा पौलुस रसूल पहले बाब की पहली आयत से ही कहता है, पौलुस की तरफ से जो खुदा की मर्जी से मसीह यीशु का रसूल है। और ये वो शख्स है, वो जानता है कि मैं कौन हूं, मेरा बुलावा क्या है, खुदा ने मुझे क्यों मुकर्रर किया है, क्या दिलेरी है उसके अंदर कि मैं खुदा की मर्जी से मसीह यीशु का रसूल हूं। और कलाम कहता है कि अपने बुलावे और बरगुज़ीदगी को साबित करने की ज्यादा कोशिश करो। दूसरा पत्रस पहला बाब उसकी 10वीं आयत में। तो रसूल वो शख्स है जो अपने बुलावे को भी पहचानता है और बरगुज़ीदगी को भी जानता है। खुदा ने इस काम के लिए शुरू ही से उसको तैयार किया, उसको ऐसे हालात, ऐसी फैमिली, ऐसी ट्रेनिंग, गमलीएल के कदमों में ऐसे हालात उसको बख्श दिए, कलाम बख्श दिया, पुराना अहदनामा बख्श दिया, क्योंकि खुदा जानता था कि मैं इसको किस काम के लिए इस्तेमाल करना चाहता हूं। इसी तरह हम भी हैं, खुदा ने हमें भी अपने खानदानों में देखा, ऐसे हालात दिए, ऐसी परवरिश की, इस तरह बुला लिया, शायद रसूल के तौर पर नहीं, शायद किसी और मिनिस्ट्री के लिए, नबी के लिए, रसूल के लिए, चरवाहे के लिए, उस्ताद के लिए, टीचर के लिए, किसी ऑफिस में काम के लिए। लेकिन जरूरी यह है कि हम भी अपने बुलावे को जाने जिस तरह रसूल जानता था। इस बात पर इसलिए भी जोर दिया जा रहा है कि हमारी इस पुश्त में खुदा की तरफ से बुलावा, उसको पसे पुश्त डाल दिया गया है। अब लोग खिदमत में निकल आते हैं बगैर बुलावे के, मफादात की खातिर, सहूलतों की खातिर, प्रॉपर्टीज की खातिर, बाहर जाने की खातिर, रुपया पैसा बटोरने की खातिर। और कई ऐसे खादिम भी हैं जिनको यीशु में नजात तक का तजर्बा नहीं है, और आज वो हमारे मोहल्लों में, कॉलोनियों में, गलियों में वो फिर रहे हैं। बाइबलें उनके पास हैं, दुआ सीख ली है, लेकिन खुदा की तरफ से बुलावा जो मुकद्दस और आला और पाक है वो उनके पास नहीं है। वो खुदा के काम को बिगाड़ रहे हैं। सबसे आला बात, उत्तम बात यह है कि हम जानते हो कि मुझको खुदा कादिर मुतलक ने, जिंदा खुदा ने मुझको बुला रखा है। आमीन। इस खत में पहले 3 अबवाब में पौलुस रसूल हमारे लिए उसका मंसूबा क्या है मसीह में, इसका बयान वो करता है। और अगर हम पढ़ लें 3री आयत से 11वीं आयत तक, 12वीं आयत तक लिखा है, हमारे खुदावंद यीशु मसीह के खुदा और बाप की हम्द हो, जिसने हमको मसीह में आसमानी मकामों पर हर तरह की रूहानी बरकत बख्शी। चुनाचे उसने हमको बनाए आलम से पेशतर उसमें चुन लिया। गौर कीजिए इन लफ्जों पर, बनाए आलम से पेशतर। दुनिया का अभी वजूद नहीं था, अभी कुछ भी खलक नहीं हुआ था, तो खुदा ने हमें, वो लोग जो मसीह में निजात याफ्ता हैं, जब बाप, बेटा, रूहुल कुद्स
اپنی پرفیکٹ رفاقت میں تھے ایک خدا، اس نے بنائے عالم سے بیشتر ہمیں چن لیا۔ اس کا مطلب ہے کہ ہم جو ایماندار ہیں، ہم کوئی اتفاقیہ کریشن نہیں ہیں، ہم ایکسیڈنٹ نہیں ہیں، ہم حادثہ نہیں ہیں۔ کسی نے ہمیں پسند کیا، انتخاب کر لیا اور چن لیا ہے، اور وہ بھی کب؟ جب دنیا ابھی وجود میں نہیں آئی تھی۔ لکھا ہے کہ اس نے ہر طرح کی روحانی برکت بخشی، چنانچہ اس نے ہم کو بنائے عالم سے بیشتر اس میں چن لیا۔ مقصد لکھا ہے تاکہ ہم اس کے نزدیک محبت میں پاک اور بے عیب ہوں۔ اس نے اپنی مرضی کے نیک ارادے کے موافق ہمیں اپنے لیے بیشتر سے مقرر کیا کہ یسوع مسیح کے وسیلے سے اس کے لے پالک بیٹے ہوں، تاکہ اس کے اس فضل کے جلال کی ستائش ہو جو ہمیں اس عزیز میں مفت بخشا۔ ہم کو اس میں یعنی مسیح میں اس کے خون کے وسیلے سے مخلصی یعنی قصوروں کی معافی اس کے اس فضل کی دولت کے موافق حاصل ہے جو اس نے ہر طرح کی حکمت اور دانائی کے ساتھ کثرت سے ہم پر نازل کیا۔ چنانچہ اس نے اپنی مرضی کے بھید کو اپنے اس نیک ارادے کے موافق ہم پر ظاہر کیا، جسے اپنے آپ میں ٹھہرا لیا تھا، تاکہ زمانوں کے پورا ہونے کا ایسا انتظام ہو کہ مسیح میں سب چیزوں کا مجموعہ ہو جائے، یعنی مسیح کی لیڈرشپ اور اس کی ہیڈشپ کے نیچے پورے زمانوں کی آسمان زمین کی تمام مخلوقات کرائسٹ کی ہیڈشپ کے نیچے ایک ہو جائے، ہارمونائزڈ ہو جائے۔ یہ خدا کا ویژن ہمارے لیے بنائے عالم سے بیشتر کہ میں انسان کو مسیح میں اس طرح نجات دوں گا۔ اور پھر لکھا ہے اسی میں ہم بھی اس کے ارادے کے موافق جو اپنی مرضی کی مصلحت سے سب کچھ کرتا ہے بیشتر سے مقرر ہو کر میراث بنے۔ تو میرے عزیزو، افسیوں کے خط کا پہلا پوائنٹ کہ خدا نے اپنے لوگوں کو بنائے عالم سے بیشتر مسیح میں چن لیا تھا، برکت بخش دی تھی، جلال بخش دیا تھا، فضل نازل کیا تھا۔ وہ اس کے لوگ برگزیدگی میں آ چکے تھے، اور پھر یہ 3 ابواب تک یہ بات جاری رہتی ہے کہ خدا نے ہمارے ساتھ کیا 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 ہے کہ جب ہم مردہ ہی تھے، دوسرے باب میں مسیح میں ہمیں خدا نے زندہ کیا۔ اس نے ہمیں آسمانی مقاموں پر بٹھایا، غیر اقوام اور یہودیوں میں سے صلیب کی قدرت کے وسیلہ سے ایک نیا انسان پیدا کر دیا، اور یہ نیا انسان کلیسیا ہے، کمیونٹی ہے، نئی کمیونٹی دنیا کے اندر جس میں روح القدس بسا ہوا ہے، اور یہ روح کا مسکن بن چکا ہے، خدا کا گھر بن چکا ہے، چرچ۔ اور پھر تیسرے باب میں پولس ہمیں بتاتا ہے کہ میں اسی انجیل کا خادم بنا ہوں، اور کلیسیا بھی مقرر ہوئی ہے، اور پھر وہ ایک دعا کرتا ہے۔ لیکن چوتھا، پانچواں اور چھٹا باب پریکٹیکل ہیں کہ اگر ہماری یہ پوزیشن ہے کہ ہم مسیح میں ہیں،
ہم نجات یافتہ ہیں، تو زمین پر یہ بلاوا، یہ زندگی ظاہر ہونی چاہیے، نظر آنا چاہیے کہ یہ خدا کے لوگ ہیں۔ اس لیے ان 3 ابواب میں لکھا ہوا ہے، اول ہماری نئی زندگی، اس میں یونٹی اور پیورٹی ہونی چاہیے، یہ چوتھا باب ہے۔ اس سے پتہ چلے گا، ثابت ہوگا کہ ہم بلائے ہوئے لوگ ہیں۔ دوسری بات، روزمرہ زندگی میں ہمارے رویے، ہمارا بیہیویئر، ہمارا کنڈکٹ، ہمارا چال چلن، ہماری گفتگو، ہمارا لہجہ، ہم کیا فیصلے کرتے ہیں، کیا ویلیوز ہیں، ان میں محبت اور پاکیزگی ہونی چاہیے۔ تیسری بات، خاندانوں میں خدا کے لوگوں کی فیملیز مثالی، جن میں محبت، تعاون، تابعداری، زندگی، خوبصورتی، آسمانوں کی، مسیح کی برکت ہماری فیملیز میں نظر آنی چاہیے۔ اور چوتھی بات، ہمیں روحانی جنگ میں، 6 باب کا دوسرا حصہ ہے، ہمیں سٹیبل ہونا چاہیے، جم کر پختگی کے ساتھ، روح کی مضبوطی کے ساتھ ہمیں روحانی جنگ میں اپنے دشمن اور بدروحوں کا مقابلہ کرنا چاہیے، اپنی فتح کو برقرار رکھنا چاہیے جب تک مسیح کی آمد پر سب چیزوں کا مجموعہ اس کی لیڈرشپ میں آ نہیں جاتا، تاکہ خدا باپ اور خدا بیٹے اور خدا روح القدس کو عزت اور جلال ملے۔ یہ مرکزی باتیں تھی 6 باب تک۔ مسیح بنیادی خیال ہے، مسیح میں ہونا بہت بڑی بات ہے۔ اس نے نیا انسان پیدا کیا، نئی رفاقت قائم کی، جسے کلیسیا کہا جاتا ہے، اور کلیسیا کو افسیوں کے خط میں 6-7 باتیں ہیں، جلدی سے نوٹ کر لیجئے کلیسیا کو کیا کہا گیا ہے۔ کلیسیا کو مسیح کا بدن کہا گیا ہے۔ پہلا باب، اس کی 22 اور 23 آیت، مسیح کی معموری کہا گیا ہے۔ پہلا باب 23 آیت، کلیسیا کو روح میں خدا کا مسکن کہا گیا ہے۔ دوسرا باب، اس کی 22 آیت، کلیسیا کو خدا کا بھید کہا گیا ہے۔ تیسرا باب 6 اور 10 آیت، کلیسیا کو خدا کا گھرانہ کہا گیا ہے۔ دوسرا باب، اس کی 19 آیت، کلیسیا کو پاک مقدس کہا گیا ہے۔ دوسرا باب، اس کی 21 آیت، کلیسیا کو مسیح کی دلہن کہا گیا ہے۔ 5 باب، اس کی 32 آیت۔ یہ چرچ کے بارے میں پکچرز ہیں افسیوں کے خط میں۔ تو چرچ ایک طرح سے مین ٹاپک ہے افسیوں کے خط میں۔ مسیح میں ہونا افسیوں کے خط میں ایک بہت بڑی برکت کا نام ہے۔ ہم اس لفظ کے عادی ہو چکے ہیں، اس لیے سمجھتے نہیں کہ مسیح میں ہونا اس کا کیا مطلب ہے۔ صرف غور کیجئے، اندازہ کیجئے، اگر کوئی شخص مسیح میں ہے تو وہ اتنا ہی محفوظ ہے جتنا مسیح خود محفوظ ہے، کیونکہ میں مسیح میں ہوں۔ جتنے طوفان آئیں گے، بحران آئیں گے، لہریں ٹکرائیں گی،
मेरे तक बाद में पहुंचेंगी। मैं मसीह में हूं, वो पहले मसीह से टकराएंगी। और मसीह जितना मजबूत है, मैं मसीह में उतना ही मजबूत हूं और महफूज हूं और कायम हूं। अगर मसीह कायम है तो जो मसीह में है वो भी कायम रहेगा और वो हिलेगा नहीं। ये इसका मतलब है कि हम मसीह में हैं। हालेलुया। ਇਹਦੇ ਤੇ गौर कर लेना कि इसका मतलब क्या है कि मैं मसीह में हूं। आज हम आदम में नहीं हैं। आदम इनसिक्योर था, गुनाहगार था, गिरा हुआ था, मर जाने वाला था। आज हम मसीह में हैं। जिंदा मसीह, कादर मुतलक मसीह, कुल इख्तियार रखने वाला मसीह, कभी ना मरने वाला मसीह, जलाली मसीह, मर्दों में से जिंदा मसीह, हम उसमें हैं। कलीसिया मसीह की, ओ जब तक मसीह रहेगा उस वक्त तक उसकी कलीसिया कायम रहेगी। हालेलुया। फिर इस खत में रूहुल कुद्स के बारे में बड़ी तालीम है। इफिसियों के खत में पाक रूह के बड़े ही नुक्ते हैं। लिख लीजिए, 15-16 नुकात हैं। रूहुल कुद्स की तालीम भरपूर तरीके से है। लिखते जाइए। पहली बात, रूहुल कुद्स को पाक मौदा रूह कहा गया है। प्रॉमिस्ड होली स्पिरिट। पहला बाब उसकी 13वीं आयत। रूहुल कुद्स को खुदा की मोहर या सील कहा गया है। पहला बाब उसकी 13वीं आयत। ईमानदार पर सील लगी हुई है। हालेलुया। मोहर लगी हुई है। किसकी? रूहुल कुद्स की। और जिस पर मोहर है उसकी ऑथेंटिसिटी है, वो असली है, वो मुसद्दका है, वो सिक्योर भी है, वो असल चीज है। और मोहर भी किसी इंसान की नहीं, खुदा की तरफ से। रूहुल कुद्स की मोहर हर एक सच्चे ईमानदार निजात याफ्ता शख्स पर लगी हुई है। दुनिया देखे या ना देखे, बदरूहें देखती हैं, इब्लीस जानता है, फरिश्ते जानते हैं, ये नादीदा रूहुल कुद्स का मोहर ये उन पर लगा हुआ है। तो नाली पीछे हट जाते ने, हो मैं गलत जगह पे आ गया, ये आदमी कोई और है। इस पर आसमानों से रूहुल कुद्स की मोहर लगी हुई है। हालेलुया। ਇਹਦੇ ਤੇ ਤੇ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਕਹਿ ਦਿਓ, ਮੋਹਰ ਵੀ ਲਵਾਈ ਜੇ। ਕਦੀ ਕਦੀ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਖਰੇ ਕਈ ਐਵੇਂ ਹੀ ਆ ਗਏ ਨੇ ਜਾਲੀ ਮੋਹਰ ਲਵਾ ਕੇ ਹੀ, ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਕੋਈ ਨਾਰਾ, ਨਾ ਕੋਈ ਹਾਲੇਲੂਇਆ, ਨਾ ਕੋਈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ, ਨਾ ਕੋਈ ਸ਼ਾਦਮਾਨੀ, ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਕਹੀਏ? लेकिन जिन पर रूहुल कुद्स की मोहर लगी हुई है, हालेलुया। तीसरी बात पाक रूह के लिए, रूहुल कुद्स मसीह में हमारी मिरास जो मुस्तकबिल में है, जो मिलने वाली है, जो बेकयास है, जो जलाली है, उसकी फर्स्ट इंस्टॉलमेंट बयाना। जहां रूहुल कुद्स वहां मुकाशफा, वहां नो लोड शेडिंग। वो आसमान का जलाल ईमानदार के अंदर रहता है और उसकी आंखें खुली रहती हैं। पहला बाब उसकी 17 आयत। 5वां पॉइंट, रूहुल कुद्स ईमानदार को खुदा बाप
की कुर्बत में ले आता है। दुनिया नहीं पहुंच सकती, जो मर्जी करती रहे मसीह के बगैर इंसान जलाली बाप की हुजूरी उस तक रसाई उसकी नहीं है। लेकिन जो मसीह में है उसको रूहुल कुद्स कादर मुतलक खुदा बाप की हजूरी में ले आता है। दूसरा बाब उसकी 18वीं आयत, जहां लिखा है हम दोनों की एक ही रूह में बाप के पास रसाई होती है। दोनों की, गैर अक़वाम की भी और यहूदी ईमानदारों की भी एक ही रूह में बाप के पास रसाई होती है। छठी बात पाक रूह के लिए, रूहुल कुद्स के जरिए खुदा अपनी कलीसिया में सुकूनत करता है। दूसरा बाब उसकी 22 आयत, जहां लिखा है तुम भी उसमें बाहम तामीर किए जाते हो ताकि रूह में खुदा का मस्कन बनो, इन द होली स्पिरिट। 7वीं बात, रूहुल कुद्स मसीह के भेद को हम पर जाहिर करता है। तीसरे बाब की 5वीं आयत, 8वां नुक्ता रूहुल कुद्स के बारे। रूहुल कुद्स ईमानदारों को बातन में जोर आवर बनाता है। लिखा है तीसरा बाब उसकी 16वीं आयत, उसके रूह से अपनी बातनी इंसानियत में बहुत ही जोरावर हो जाओ। 9वीं बात, रूहुल कुद्स ईमानदारों में असल यूनिटी, जाली यूनिटी नहीं दिखावे की, असल यगानगत पैदा करता और रूह की यगानगत को महफूज भी रखता है। जब ईमानदारों के दिल रूहुल कुद्स से छुए जाएं, एक हो जाते हैं। चौथे बाब की 3री आयत है, रूहुल कुद्स एक ही है जिस तरह बदन एक है। इसका मतलब है कि रूहुल कुद्स ईमानदारों की यूनिटी में अहम किरदार अदा करता है। चर्च में पाक रूह की मौजूदगी और जुम्बश के बगैर कोई यूनिटी नहीं। वो फिर इंज होएगा, अच्छा तेरी जात है तो मेरी जात है, असी लागे लागे हो जाइए, तुम उस मोहल्ले के मैं भी उस मोहल्ले का, चलो हमारा जोड़ हो जाए। ये यूनिटी पाक रूह की तरफ से नहीं। पाक रूह की यूनिटी तमाम चर्च को, घटिया बढ़िया सबको, अनपढ़ पढ़े लिखे को, मुहज्जब को, गैर मुहज्जब को, सबको रूह में यूनाइटेड एक कर देती है और वो एक बहुत बड़ी पावर बनकर निकल आते हैं। हालेलुया। 11वीं बात, ईमानदारों की जिंदगी में गुनाह रूहुल कुद्स को रंजीदा करता है। चौथे बाब की 30 आयत, होली स्पिरिट, अगर कोई ऐसा गुनाह जिससे आप वाकिफ हैं लेकिन इकरार नहीं करते, उसे छोड़ते नहीं हैं, उस पर बज़िद हैं, वो गुनाह रूहुल कुद्स को रंजीदा करता है, रंज पहुंचाता है, गमज़दा करता है, ठेस पहुंचाता है, उसे ठोकर लगाता है, जख्मी करता है। 12वीं बात, ईमानदारों के लिए इफ्सियों के खत में हुक्म दिया गया है कि वो रूहुल कुद्स से मामूर होते जाएं। 5वें बाब की 18वीं आयत, 13वीं बात पाक रूह के बारे,
یہ روح کی تلوار خدا کا کلام، روح القدس کلام کو ایک تلوار بنا دیتا ہے ایماندار کے منہ میں، اور جب کلام ایماندار کے منہ میں تلوار بن جاتا ہے تو بحران کے بادل چھٹ جاتے ہیں، وہ پستیوں میں سے نکل آتا ہے۔ جب وہ کلام روح کی تلوار بن کر بلاتا ہے، اس وقت زندگیاں بدل جاتی ہیں۔ کاش ہمارے یہ تجربات ہوتے رہے۔ 14ویں بات، خدا کا حکم ہے ہم ہر وقت ہر طرح سے روح میں دعا کرتے رہیں۔ ہیلیلویا۔ کتنی باتیں ہو گئیں؟ بڑھیاں جے۔ یہ افسیوں کے خط میں روح القدس کے بارے تعلیم دی گئی ہے۔ اس کو اب آپ خود پڑھ لیجئے، مطالعہ کیجئے، کھول لیجئے، سٹڈیاں تیار کر لیجئے، لیکن یہ ساری کی ساری افسس کی کلیسیا کے خط میں موجود ہے۔ اب ایک خاص نقطہ اس کو سمجھ لیجئے۔ یہ میں نے واچ مین نی، چائنیز لیڈر جو اب آسمان پر ہے، اس سے لیا، اس سے سیکھا، اس کو کریڈٹ دینا چاہتا ہوں۔ وہ افسیوں کے خط کو 3 حصوں میں تقسیم کرتا ہے۔ وہ یہ کہتا ہے کہ پہلا حصہ پہلے 3 ابواب ہیں، اس میں تعلیم دی گئی ہے۔ اس سیکشن کا ٹائٹل ہے سٹ، بیٹھ جاؤ، سٹنگ ان جیسس کرائسٹ۔ یہ افسیوں کے خط کا پہلا میسج۔ دوسرا میسج، 4 باب، 5واں باب اور 6 باب کی 9ویں آیت تک، یہ سیکنڈ سیکشن، اس کا مطلب ہے واک ان جیسس کرائسٹ۔ پہلا حصہ سٹ ان جیسس، دوسرا حصہ واک ان جیسس، زمین پر مسیح میں چلو، اور تیسرا حصہ 10ویں باب کی آخر تک 24 آیت تک، اسٹینڈ ان جیسس۔ ابلیس کے منصوبوں میں اردو لفظ ہے قائم رہو، انگلش میں ہے اسٹینڈ۔ تو افسیوں کے خط کے 3 حصے ہیں، کون سے ہیں؟ سٹ، واک، اسٹینڈ۔ یاد رہے گا؟ آؤ دیکھیں سٹنگ کہاں ہے۔ دوسرا باب افسیوں کا، اس کی 6 آیت، اور مسیح یسوع میں شامل کر کے، ہمیں کس میں شامل کر کے؟ اور کی لینا جے؟ مسیح یسوع میں شامل کر کے کیا کیا؟ اس کے ساتھ جلایا۔ اس جلانے کا مطلب ہے جلا بخشنا، زندہ کرنا۔ جو برن ہوتا ہے وہ جلانا زبر پڑی ہوتی ہے۔ جلایا، زندہ کیا، مسیح میں شامل کیا، مسیح کے ساتھ زندہ کیا۔ اس کا مطلب ہے جب مسیح مردوں میں سے جی اٹھا، ہم مسیح کے ساتھ مردوں میں سے جی اٹھے۔ ہیلیلویا۔ میرے چرچ کے لوگوں کو پتا ہے، کئیوں کو، جب وہ مجھے پوچھتے ہیں جی پادری صاحب کیا حال ہے، میں انہیں کہتا ہوں جب سے مسیح مردوں میں سے جی اٹھا ہے میں اس وقت سے ہی ٹھیک ہوں۔
हालेलुया। आप कब से ठीक हैं? हाँ, जब वो जी उठा उस वक्त मैं भी जी उठा। ये कलाम कहता है। क्या कहता है कलाम? फिर पढ़ो, ते रजो मसीह यीशु में शामिल करके उसके साथ जलाया और आसमानी मकामों पर किसके साथ बिठाया? उसके साथ बिठाया। हालेलुया। सिटिंग इन जीसस। ये पहले नुक्ते की ये आयत है मरकजी, लेकिन इससे पहले एक और सिटिंग है। अगर वो सिटिंग ना होती तो ये दूसरी सिटिंग जो हमारी है ये भी ना होती। वो सिटिंग कौन सी है? आओ वो भी देखें। पहले बाब में है 19 आयत। हम ईमान लाने वालों के लिए उसकी बड़ी कुदरत क्या ही बेहद है। उसकी बड़ी कुव्वत की तासीर के मुआफिक जो उसने मसीह में की, जब उसे मुर्दों में से जिलाकर अपनी दाहिनी तरफ आसमानी मकामों पर बिठाया। किसको बिठाया? जोर से बोलिए। दिस इज द फर्स्ट सिटिंग। इब्रानियों के खत में भी लिखा है कि उसने बाप दादा से तरह बतरा हिस्सा बहिस्सा नबियों की मार्फत कलाम करके आखिर में अपने बेटे की मार्फत कलाम किया। याद आ गई बात? जो उसकी साथ का नक्श, उसके जलाल का परताव, और उसने हमें अपने हमारे गुनाहों को धोकर आलमे बाला पर किबरिया की दानी हाथ जा, जोर से बोलो, जा बैठा। ये पहली सिटिंग है। चूंकि मसीह आसमानी मकामों पर किबरिया के दाने हाथ जा बैठा, यीशु नासरी में हमें शामिल कर लिया गया। हालेलुया। तो जिस्म का यही मतलब है। जिस्म लिया, इंसान बना, तमाम इंसानों का नुमाइंदा। जब मसीह मसलूब हुआ, तमाम ह्यूमैनिटी मसलूब हुई, क्योंकि यीशु मसीह मुजस्सम हुआ। और जब वो दफन हुआ, सारी इंसानियत जो आदम में थी उसके साथ दफन हो गई। और जब वो मुर्दों में से जी उठा तो हम सब उसके साथ मुर्दों में से जी उठे। हालेलुया। और वो आसमानी मुकामों में जा बैठा और कलाम फरमाता है हम भी उसके साथ आसमानी मुकामों पर बैठे हुए हैं। आमीन। अब यहां पर गौर कीजिए, पॉज लीजिए। लाखों ईमानदार हैं दुनिया में जो बैठते तो हैं नहीं, अपनी पोजीशन को मसीह में समझते नहीं। दैट्स व्हाट आई मीन। कि हम मसीह में क्या हैसियत रखते हैं, इसके बगैर ही, इस पहचान के बगैर, बैठने के बगैर, इस मुकाशफे के बगैर, इस आराम के बगैर वो चलना शुरू कर देते हैं। We walk without understanding of sitting in Jesus. तो कामयाब नहीं होते, गिर जाते हैं, शिकस्त खाते हैं, तरक्की नहीं करते। इसलिए कि बैठने के बगैर चलना यह मजहब है, यह इंसान की ताकत है, इंसान की कुव्वत से जिंदगी गुजारने का नाम है। लेकिन अगर एक ईमानदार को यह मुकाशफा मिल गया है
I am sitting in Jesus in the heavenly places. उसके लिए चलना दुनिया में आसान हो जाता है. Amen. और उसके लिए बदरूहें अबलीस अटैक करे. छठा बाब 10वीं आयत से रूहानी जंग में वो अपनी विक्ट्री में कायम रहता है क्योंकि वो मसीह में आसमानी मुकामों पर बैठा हुआ है. तो हम इफिसियों के खत से क्या सीख रहे हैं? पहली बात, हमारी पोजीशन. Who are we in Jesus? Sitting in Jesus. Sitting means resting. यही मतलब है ना. एवं तो ही बैठे ही हो ना. You are taking rest. Relaxed. सारा बर्डन आपकी चेयर पर. You are sitting. ते जेड़े ईमानदार नु पड़थू पिया है. He never sat in Jesus. सुन लीजिए, मसीही जिंदगी चलने से शुरू नहीं होती. मसीही जिंदगी बैठने से शुरू होती है. Sit with Jesus. Rest in Jesus. आराम से भर जाइए. थोड़ा सा साइड ट्रैक होने लगा हूं. खुदा कितना फजल से भरा हुआ है. हमें पैदा ही आराम के लिए किया गया है. मैं आराम मंजी दे सौण वाला आराम नहीं कहन दिया. याद आ रहा है ना आपको? मैं इनर रेस्ट एंड पीस की बात कर रहा हूं. ए जिथे तूफान मचे होंगे ने, 6 दिन में खुदा ने सारे आसमान और जमीन और पौधों और कहकशाओं और समुद्रों और परिंदों और जानवरों को खलक कर लिया. ऐसा ही है. 7वें दिन, छठे दिन, छठा है या 7वां है? हैं जी? राम की छठा दिन है. थैंक यू. जब आदम को पैदा किया, किनवा पैदा कर लिया, बरकत दे दी. बढ़ो फलो, जमीन को ममूरो, महकूम करो. ते पैदाइश तो, तखलीक तो अगला ही दिन एक आधा आ गया है. हमारा खुदावंद कितना फजल से भरा हुआ है. आराम करो. और कीता की हूं. रेस्ट इन गॉड. सबत. नो वर्क. टेक रेस्ट. साडी मुसीबत ही है वे. वी डोंट रेस्ट. असी तो कड्डे जे मुहावरे. पास्टर नु विजिट ते कहना हो ना, विजिट करया करो, ते कहणगे हरकत ची बरकत है. हरकत च रहा करो भाई. और उस वक्त भाई शैल हुआ करते थे. अब तो नहीं पूछता गई है. इनको शायद पता नहीं. पुराने लोगों को अभी भी पता है भाई शैल हुआ करते थे. अच्छा, वो शैल ने सपोर्ट का इंतजाम कर देना, ते कदी कदी सपोर्ट रुक जानी, ते फिर कह देना हुण जनाब तुसी शैल सपोर्ट नहीं, हुण तुसी सेल्फ सपोर्ट हो. ये भी मौके आए FGA ते कि शैल सपोर्ट की बजाय हम सेल्फ सपोर्ट हो गए. और खुदा का शुक्र है आज FGA के पास्टर्स की अक्सरियत ना शैल सपोर्ट ना सेल्फ सपोर्ट बल्कि जीसस सपोर्ट. हालेलुया.
7वें दिन ही आराम, टेक रेस्ट। वो भी कहता होगा यार मैं अजे ते आया ही हाँ तो फिर रेस्ट। यस, हमारा खुदावंद हमें इतना अजीज समझता है, वो चाहता है कि उसके बेटे बेटियों में आराम, सबत का आराम, रूहुल कुद्स का आराम। बाहर खौफ की आंधियां, तूफान, दहशतगर्दी, लहरें, बुरान, मुआशी बदहाली, काल, लेकिन एलिया की तरह एक बेवा के घर में आराम, जहां आटा भी तेल भी, लोग मर रहे हैं, खुदा के लोगों में रेस्ट। आज इस आराम की सख्त जरूरत है हम सबको, और ये इफ्सियों के खत का पहला मैसेज है। कदी कदी सोचना जे पहले दिन ही पैदा कर दिता हुंदा खुदा ने, तो मेरा ख्याल है हाँ खुदा नूं टिकन नहीं देना, कायनात ही गलत बनाई हुंदी, कोई पता नहीं की कीता हुंदा। शुक्र है उसने हमें एंड पर बनाया और फिर कहा आराम करो। और इब्रानियों का खत कहता है सबत का आराम बाकी है, और रूहुल कुद्स की कुदरत के वसीले से वो आराम बयाना के तौर हमें बख्श दिया गया है। ये पहला नुक्ता है मेरे अजीजों। एक दुआ है पहले बाब में, वो भी दुआ बड़े कम दीजिए, इनू किसी वेले गौर नाल पढ़ना। दुआ क्या है ईमानदारों के लिए, तो अपनी दुआओं के साथ मुआजना कर लेना। क्या दुआ है? पहले बाब की 17 आयत में हमारे खुदावंद यीशु मसीह में का खुदा और जलाल का बाप तुम्हें अपनी पहचान में हिकमत और मुकाशफे की रूह बख्शे, कि ये बातें जो की जा रही हैं तुम इनको पहचानो। दूसरी बात, तुम्हारे दिल की आंखें रोशन हो जाएं, कि तुमको मालूम हो कि उसके बुलाने से कैसी कुछ उम्मीद है, और उसकी मिरास के जलाल की दौलत मुकद्दसों में कैसी कुछ है, और हम ईमान लाने वालों के लिए उसकी बड़ी कुदरत क्या ही बेहद है, और उसकी बड़ी कुव्वत की तासीर के मुआफिक जो उसने मसीह में की। आगे वो क़यामत, मुर्दों में से जी उठना। ये पौलुस रसूल की दुआ है। हमारी दुआएं क्या हैं? ऐ खुदावंद नए दरवाजे खोल, फिर वो चलन दी कोई गल। ऐ खुदा मैनू इन्ने खानदान दे, ऐ खुदा मेरे साथ ये काम कर दे। पौलुस क्या कहता है? तुम्हारे दिल की आंखें रोशन हो जाए, तुम्हें मुकाशफा मिले, तुम मसीह में अपने आप को समझो, ते खानदान की पूरा मुल्क ही तुहानू मिल जाएगा, सारी दुनिया ही तुहानू मिल जाएगी। की पॉइंट ये है। एक और दुआ है जो तीसरे बाब में है। वो है 14वीं आयत से, तीसरे बाब की 14वीं आयत। इस सबब से मैं उस बाप के आगे घुटने टेकता हूं जिससे आसमान और जमीन का हर एक खानदान नामजद है। अब वक्त नहीं इसकी डिटेल में मैं जाऊं, लेकिन बाप के आगे घुटने टेकता हूं तो क्या दुआ करता हूं, इस पर गौर कर रहे हैं। इसमें 4 बातें हैं, 4 पॉइंट्स हैं। पहला पॉइंट है कि तुम रूहुल कुद्स के जरिए अपनी बातनी इंसानियत में जोरावर हो जाओ। फर्स्ट प्रेयर, बी स्ट्रेंथन्ड विद माइट ऑफ द स्पिरिट। दूसरा नुक्ता है मोहब्बत में जड़ पकड़कर और बुनियाद कायम करके। यह प्रेयर का दूसरा नुक्ता है।
کہ ایماندار ایسے درخت کی طرح ہو جائے جس کی جڑیں بہت گہری ہیں اور وہ ٹوٹ نہیں سکتا، اس کی بنیاد مضبوط ہے. اور یہ چیزیں جڑیں گہری مضبوط بنیاد محبت سے ہوتی ہے کہ ہاؤ مچ وی لو ایچ ادر. تیسرا پوائنٹ، مسیح کی محبت کو جو جاننے سے باہر ہے اس کو جان سکو. نوئنگ دی لو آف جیسس. چوتھی ریکویسٹ، پریئر ریکویسٹ، خدا کی ساری معموری تک معمور ہو جاؤ. بی فلڈ ود دی فلنس آف گاڈ. صرف پہلی بات پر ہی شاید غور کر سکیں گے. روح میں زور آور ہو جاؤ، 16ویں اور 17ویں آیت. لکھا ہے کہ وہ اپنے جلال کی دولت کے موافق تمہیں یہ عنایت کرے. کی عنایت کرے؟ ہیں جی، کہ تم اس کے روح سے اپنی باطنی انسانیت میں بہت ہی زوراور ہو جاؤ اور ایمان کے وسیلے سے مسیح تمہارے دلوں میں سکونت کرے. جب تم روح سے معمور ہو جاؤ گے تو مسیح تمہارے دلوں میں سکونت کرے گا. تو کیا ایماندار کے اندر مسیح سکونت نہیں کرتا؟ اس کا کیا مطلب ہے؟ یہاں پر جو لفظ ہے سکونت کے لیے، کاٹ اویکیو، کاٹ اویکیو سکونت کے لیے گریک زبان میں اس کا مطلب ہے کسی جگہ پر سیٹل ڈاؤن ہو جانا. کاٹ کا مطلب ہے ڈاؤن، اوکیو کا مطلب ہے گھر بنا لینا، جہاں کوئی مستقل رہائش اختیار کرے اور مکمل طور پر ایماندار کے دل کو اپنا گھر محسوس کرے، وہاں کا ماسٹر بن جائے. آپ کے دل کی لارڈشپ یسوع ناصری کو مل جائے تو تم زوراور ہو جاؤ گے. روح القدس تمہارے اندر آ بسے گا. جہاں لکھا ہے کلوسیوں کے خط میں، جیسے الوہیت کی ساری معموری اس میں سکونت کرتی ہے، وہاں پر بھی لفظ کاٹ اوکیو ہے، پرماننٹ ابوڈ. جہاں مسیح آپ کی زندگی کے کسی بھی کونے میں، کسی بھی کمرے میں، کسی بھی پرائیویٹ ایریے میں، کسی بھی جگہ پر جہاں وہ جانا چاہے آزادی کے ساتھ، اسے کوئی روک ٹوک نہ ہو، کوئی انکار نہ ہو، وہ اپنا گھر محسوس کرے. ایماندار کی زندگی کو یہ پولس کی دعا ہے. کیا آج میرا دل ایسا ہی ہے؟ کیا میری زندگی پر مکمل قبضہ یسوع ناصری یہاں پر فلی فیل ایٹ ہوم کرتا ہے؟ کیونکہ رہائش کے لیے ایک اور لفظ بھی ہے اور وہ ہے پار اوکیو. یہ لفظ استعمال ہوا ہے افسیوں ہی کے خط میں 2 باب کی 19 آیت میں، جہاں لکھا ہے کہ تم پردیسی اور مسافر نہیں رہے. مسافر کے لیے جو لفظ ہے پار اوکیو، اس کا مطلب ہے کسی جگہ پر اجنبی کے طور پر آنا، ایلینز، عارضی رہائش، غیر ملکی، نان سٹیزن، لیونگ ایز اے اسٹرینجر. کتنے ایماندار ہیں
جن کی زندگی میں یسوع ناصری جس نے ہمیں بنائے عالم سے پیشتر سے چن لیا، ان کے دلوں میں ایک سٹرینجر کی طرح، اجنبی کی طرح، جسے ہماری زندگی کے تمام گوشوں میں، تمام تفصیلات میں جانے کی اجازت نہیں ہے۔ We are scared۔ وہ باری بار رہتا ہے اور ایماندار مضبوط نہیں ہے، لیکن پولس کی دعا یہ ہے کہ مسیح تمہارے دلوں میں سکونت کرے، تمہارے دلوں میں پرماننٹ ابوڈ، جہاں پر اسے پوری آزادی، وہ خوشی سے رہنا چاہے، اس کا دل چاہے، اس کو کشش ہو جائے۔ کاش آج ہماری زندگیاں اس طرح کی ہو جائیں تو ہم روح میں زور آور، مضبوط، سٹنگ ان جیسس، آرام سے بھر جائیں گے، اطمینان سے بھر جائیں گے۔ بے قراری، بے چینی، خوف، کمیاں، محرومیاں اس لیے ہیں کہ یسوع ناصری ایماندار میں، خادم میں مکمل طور پر سکونت نہیں کرتا، پرماننٹ ابوڈ۔ This is not his home really۔ یہ گھر کسی اور کا ہو چکا ہے۔ باروں مسیح دا نام لگا ہے، بورڈ لگا ہے، رہائش مسیح۔ اندر وڑو تو مسیح کہیں نہیں ہے، وہاں مفادات رہ رہے ہیں، خود غرضی رہ رہی ہے، حسد رہ رہا ہے، نفرت رہ رہی ہے، خود غرضیاں رہ رہی ہیں، اپنے ایجنڈے ماسٹر بنے ہوئے ہیں اس گھر کے۔ لیکن پولس رسول کی دعا ہے کہ کاش، میری دعا ہے کہ روح القدس کی قدرت سے تمہاری انسانیت، باطنی انسانیت نہایت ہی زور آور ہو جائے اور مسیح تمہارے دلوں میں پرماننٹ ابوڈ، سکونت حاصل کرے، تو تم سمجھ جاؤ گے کہ ہم مسیح میں کون ہیں۔ آئیے اپنی جگہ پر